अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज के इस वीडियो में हम आप सभी को एक हिंदू लड़की का बड़ा ही अजीबोगरीब वाक़या हम आपको बताएंगे। वह हिंदू लड़की जिस वक्त उसके शौहर को यह बात मालूम हुई कि उसकी बीवी एक मुसलमान है, यानी कि उसने मुसलमान का मजहब यानी इस्लाम को अपनाया है, तो उसके शौहर ने उसके साथ क्या किया, जब आप सुनेंगे तो बिल्कुल आप हैरान रह जाएंगे। नाजरीन, आपको पहले ही बता दें कि यह वाकया उत्तर प्रदेश के एक छोटे से गांव का सच्चा वाकया बताया जाता है। जी हाँ नाजरीन, वहीं उत्तर प्रदेश जहां के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ हैं, और यह वाकया आपको इबरत के तौर पर बताया जा रहा है जो सच्चा है, जिसको सुनकर आपका दिल भी खुश हो जाएगा। इसलिए नाजरीन, आपको प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अगर सच्ची मोहब्बत है तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें। तो चलिए नाजरीन, आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। नाजरीन, यह वाकया उत्तर प्रदेश के एक छोटे से गांव का बताया जाता है। यहाँ पर एक मुस्लिम और गैर मुस्लिम का घर आस पास में मौजूद था। गैर मुस्लिम के घर में 4 या 5 साल की छोटी सी बच्ची थी। वह पास में ही एक अपनी सहेली के घर खेलने के लिए जाया करती थी, जिस तरह से आम घरों के बच्चे अपने आस पास खेलने के लिए जाया करते हैं, वैसे ही यह बच्ची भी अपने पास के घर में खेलने के लिए जाया करती थी। लेकिन नाजरीन, जिस बच्ची के साथ में यह खेलने के लिए जाया करती थी वह बच्ची मुसलमान थी, और उसकी वालिदा घर में अपने बच्चों को कुरान मजीद पढ़ना सिखाया करती थी। इसलिए वह लड़की कुछ देर तो अपनी सहेली के साथ खेलती। इसके बाद जब उसकी वालिदा अपने बच्ची को कुरान मजीद सिखाने के लिए बुलाया करती तो वह हिंदू लड़की भी उसके साथ में यानी पास में बैठकर कुरान को देखा करती थी, और धीरे धीरे उसका भी मन पढ़ने को करने लगा। एक दिन उसने अपनी सहेली की माँ से कहा, चाची मैं भी पढ़ना चाहती हूँ। अब सहेली की माँ ने साथ में उसको भी पढ़ाना शुरू कर दिया। नाजरीन, हिंदू लड़की ने धीरे धीरे कायदा पढ़ना सीख लिया, फिर बकायदा कुरान मजीद भी धीरे धीरे अपनी सहेली के साथ में पढ़ना शुरू कर दिया। उस बच्ची ने अपने माँ बाप को इसके बारे में कुछ भी नहीं बताया, यानी कि वह इस बात से अनजान थे कि उनकी लड़की ने कुरान मजीद पढ़ना मुकम्मल सीख लिया है। तब तक ये गैर मुस्लिम लड़की भी कुरान मजीद पढ़ना सीख गई थी। नाजरीन, इसके बाद में एक वक्त ऐसा आया कि यह बच्ची बड़ी हो गई, और उस हिंदू लड़की के माँ बाप ने उसकी शादी एक गैर मुस्लिम यानी हिंदू लड़के के साथ तय कर दी। वह इतना ज्यादा कट्टर था कि वह मुसलमानों को देखना तो दूर की बात, वह मुसलमानों से बात करना भी पसंद नहीं करता था, क्योंकि नाजरीन उसको मुसलमानों के बारे में गलत जानकारी दी गई थी। अब उस लड़की की शादी भी होने वाली थी, और वह लड़की एक दिन अपनी मुस्लिम सहेली की माँ के पास आई और उनसे कहने लगी कि मैंने आपसे पूरा कुरान पाक पढ़ना सीख लिया, और मैंने दिल ही दिल में कलमा भी पढ़ लिया है, मगर मैं इसके बारे में अपने घर वालों को कुछ भी नहीं बता सकती। अगर मैंने उनको यह बात बता दी तो घर में झगड़ा शुरू हो जाएगा और मुझे घर से निकाल दिया जाएगा, और अब तो मेरी शादी भी ऐसे इंसान के साथ में होने वाली है जो मुसलमानों को देखना भी नहीं चाहता। यह सुनकर उसकी सहेली की माँ ने कहा, अगर तुमको कुरान पाक से सच्ची मोहब्बत है तो अल्लाह ताला पर भरोसा रखो, अल्लाह पाक तो तुम्हारे ईमान को जाया होने से जरूर बचा लेंगे। इसके बाद में उसकी माँ ने सहेली के लिए एक तोहफा तैयार किया। उसको तोहफे के तौर पर कुरान मजीद तैयार करके देने का इरादा किया। फिर उसके घर जाकर उस लड़की की माँ से कहा, हमने इसकी पैकिंग बहुत ही खूबसूरत तरीके से की है, हम यह चाहते हैं कि यह तोहफा लड़की के ससुराल में ही जाकर खुले, यानी कि इस तोहफे को यहाँ पर मत खोलना। लड़की की माँ ने उसकी इस बात को मान लिया और उस लड़की की शादी हो गई। वह अपनी ससुराल में पहुंच गई, और उसके साथ वह कुरान पाक भी तोहफे में उसके साथ जो दिया था वह भी ससुराल पहुंच गया। उस लड़की ने कुरान को वहीं पर एक बक्से में छुपा दिया, और अब उसका शौहर जब भी ऑफिस जाता तो वहीं पर घर में अकेली होती तो चुपके से कुरान पाक को निकालती और पढ़ना शुरू कर देती। इस तरह से कई साल गुजर गए। वह गैर मुस्लिम लड़की अल्लाह ताला से दुआएं मांगती थी कि या अल्लाह कोई ऐसी तरकीब बता दीजिए जिससे मैं अपने शौहर को भी कलमा पढ़ा सकूं। नाजरीन, उसको ऐसी कोई भी सूरत नजर नहीं आ रही थी कि वह अपने शौहर के सामने इस बात को बोल सके, मगर नाजरीन अल्लाह पाक की शान देखिए कि एक दिन उसका शौहर बीमार हो गया और वह हॉस्पिटल में अपना टेस्ट कराने के लिए पहुंच गया। लेकिन जब डॉक्टर्स ने उसकी सारी जांच कर ली, जब उसको उसके बारे में बताया तो वह सुनकर बहुत ही ज्यादा परेशान हो गया, क्योंकि नाजरीन डॉक्टर्स ने उसे बताया कि उसको कैंसर हो गया है
اور اس کو بچانے کی کچھ بھی امید نہیں ہے۔ اب وہ غیر مسلم لڑکی کا شوہر حیران اور پریشان ہو کر اپنے گھر آیا اور اپنی بیوی کو دیکھ کر رونے لگا اور کہنے لگا کہ اب تمہارا اور میرا ساتھ کچھ ہی دنوں کا ہے، میری زندگی اب 1 مہینے کی اور باقی ہے۔ اور اس نے ہاسپٹل کا تمام واقعہ اپنی بیوی کو بتا دیا۔ ناظرین، اس بات کو سن کر اس کی بیوی بھی رونے لگی اور اپنے شوہر کو تسلی دیتے ہوئے بولی کہ آپ پریشان نہ ہو، میرے پاس میں اس کی ایک دوا موجود ہے اور مجھے امید ہے کہ آپ اس سے پوری طرح ٹھیک ہو جائیں گے، مگر میں جو کچھ بھی کروں گی آپ مجھ سے اس بارے میں بالکل بھی سوال نہیں کریں گے۔ یہ سن کر اس کے شوہر نے کہا کہ ٹھیک ہے، لیکن اگر میں ٹھیک ہو گیا، میں صحیح ہو گیا تو تم جیسا کہو گی میں ویسا ہی کروں گا، تمہاری ہر بات مان لی جائے گی۔ اس کے بعد اس لڑکی نے قرآن مجید کی سورہ فاتحہ پڑھ کر اپنے شوہر پر دم کرنا شروع کر دیا، کیونکہ ناظرین اس نے اپنی سہیلی کی والدہ کو دیکھا تھا کہ جب بھی کوئی بیمار ہوتا تھا تو وہ سورہ فاتحہ پڑھ کر دم کرتی تھی۔ یہ دیکھ کر اس کے شوہر نے پوچھا، یا تم کیا کر رہی ہو؟ تو وہ کہنے لگی، میں تمہارا علاج کر رہی ہوں اور تم نے مجھ سے کہہ دیا ہے کہ تم سوال نہیں کرو گے۔ اس کے بعد میں اس کے شوہر نے سوال کرنا بند کر دیا۔ اور ناظرین اس کے بعد میں اللہ پاک کی شان دیکھیے کہ 1 مہینے میں تک وہ لڑکی اپنے شوہر پر سورہ فاتحہ پڑھ کر دم کرتی رہی، پورے یقین کے ساتھ، پورے ایمان کے ساتھ۔ پھر 1 مہینے کے بعد اس کا ٹیسٹ کروایا گیا تو اس کی جانچ دیکھ کر ڈاکٹر بھی حیران رہ گئے، کیونکہ اس کی جانچ میں آیا کہ اس کو کینسر جیسی بیماری کا نام و نشان بھی موجود نہیں ہے، اور جانچ میں آیا کہ اس کو ابھی کینسر ہوا ہی نہیں تھا۔ ناظرین اللہ پاک نے اپنی قدرت سے اس شخص کو پوری طرح سے صحت مند کر دیا۔ بے شک اللہ پاک جسے چاہے شفا عطا فرماتے ہیں، اور جب وہ پوری طرح سے صحت مند ہو گیا تب وہ بہت خوش ہوا اور اپنی بیوی سے پوچھنے لگا کہ یہ سب کیسے پاسبل ہوا، اور بولو اب تم کیا چاہتی ہو، میں تمہاری ہر بات کو پورا کر دوں گا۔ بیوی نے اس کے بعد ساری باتیں بے جھجک اپنے شوہر سے بتا دی کہ کس طرح سے وہ اپنی سہیلی کے گھر کھیلنے جاتی تھی جب وہ چھوٹی بچی تھی، اور اس نے کس طرح سے اس نے قرآن مجید کو پڑھنا سیکھ لیا، اور کس طرح سے اس کو قرآن میں تحفے میں ملا، کس طرح سے چھپ کر وہ گھر میں قرآن پڑھتی تھی۔ اس کے بعد اس کے اپنے شوہر کو کہا کہ اب تم بھی کلمہ پڑھ لو اور مسلمان ہو جاؤ۔ ناظرین اب شوہر اس کی بات کو منع نہیں کر سکتا تھا، کیونکہ اس نے وعدہ کیا تھا کہ اب اس نے کلمہ بھی پڑھ لیا۔ ناظرین اس کے بعد اس عورت کے گھر میں بیٹا پیدا ہوا اور وہ بھی مسلمان پیدا ہوا، مطلب کہ اب پوری فیملی مسلمان ہو چکی تھی۔ مگر ناظرین اب اس عورت کو یہ ڈر تھا کہ اب اس کے گھر والوں یعنی ان کے پریوار والوں کو اور سماج والوں کو پتہ چلے گا تو وہ ہمیں جینے نہیں دیں گے اور وہ ہمیں پریشان کریں گے، ہمیں سماج سے بے دخل کر دیں گے۔ تو شوہر نے بیوی سے کہا، اس کی تم فکر مت کرو، اس کا انتظام انشاءاللہ اللہ پاک ضرور کر دیں گے۔ اس کے بعد میں اس نے اپنی نوکری کے لیے سعودی عرب کی ایک بڑی کمپنی میں اپلائی کیا، اور اللہ کی قدرت تو دیکھیے اس کی نوکری بھی ایک بڑی سی کمپنی میں لگ گئی۔ اب ناظرین وہ آدمی اپنی بیوی بچی کو لے کر سعودی عرب چلے گیا۔ اب ان کی تمام زندگی سعودی عرب میں گزرنے لگی، وہاں پر قرآن پاک بھی پڑھتے، نماز بھی 5 وقت کے پڑھتے، اور یہ اللہ کی شان ہے کہ جسے چاہے وہ زندگی سنوار دے اور جس کو چاہے اسے بگاڑ دے۔ ناظرین اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو قرآن پاک پڑھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق نصیب عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین ہم امید کرتے ہیں کہ آج کی یہ پیاری سی ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو کو لائک ضرور کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں، اور کمنٹ میں اللہ اکبر ضرور لکھ دیں، اور ایسے ہی جانکاری والی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل فاطمہ اسلامک ورلڈ کو ضرور سبسکرائب کریں۔ انشاءاللہ ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔